अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन। आज हम लियारी गैंग वार के सरगना उज़ैर जान बलोच के हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ सीनियर सहाफ़ी शफी बलोच और शौकत कुरैशी साहब मौजूद हैं। इनसे मैं पूछूंगा कि एक तो JIT मंजर आम पर आने के बाद दोबारा पीपल्स पार्टी क्यों बौखलाहट का शिकार है, और उसके बाद लियारी की सूरत हाल जब उज़ैर बलोच की अमन कमेटी जब कायम थी और उसके बाद क्या हालात थे, और उसके बाद कौन कौन उनसे मिलने आता था, इन दोनों से सवाल करूंगा। मेरे साथ रहेगा शौकत भाई। ये बताइएगा कि जब आप उज़ैर जान बलोच की JIT दोबारा मंजर आम पर आई है, तकरीबन ये सारी बातें पहले मीडिया पर रिपोर्ट हो चुकी हैं, तो अब क्यों डिनाई कर रहे हैं, लाताल्लुकी का इजहार कर रहे हैं पीपल्स पार्टी वाले, क्या सारी वजूहत हैं? देखिए, अगर तो ये जो जिस तरह JIT को पब्लिक में उछाला गया है, मीडिया में उछाला गया है, जो मीडिया सबसे ज़्यादा एक्टिव है, 3 JITs हैं, उसमें से सिर्फ एक JIT जो सामने बल्दिया की थी, उसका कोई नाम ही नहीं, उसका कोई जिक्र ही नहीं है। तो इससे तो ये ज़ाहिर लगता है कि जो अब आगे जाकर पॉलिटिकल खिचड़ी बनने वाली है, ये सारा प्रेशर प्रैक्टिस है। एक तो ये है। दूसरा, पीपल्स पार्टी डिनाई क्यों कर रहे हैं? ऑफिशियली किसी के पास कोई ऐसा सबूत नहीं है, मासवा इसके के चंद फोटो हैं फरियाद टालपर के, कैमल शाह के, उज़ैर बलोच के साथ। एक मजबूरी ये थी पॉलिटिकल पार्टीज की, कराची के अंदर मिलिटेंसी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। MQM के पास मिलिटेंसी थी, जिसकी वजह से वो तमाम हल्के जो है उसको कंट्रोल करके अपने लोगों को जितवाती थी, और ये सब रियासत के नाक के नीचे हो रहा था। जितने भी रियासती इदारे हैं उन सबको पता था कि कराची के अंदर वो क्या है। उसको काउंटर करने के लिए एक ग्रुप लियारी के अंदर था, और इस तरह के ग्रुप रियासती इदारे पाकिस्तान में बनाते हैं, उनकी एक लंबी तारीख है। जब उज़ैर बलोच का ग्रुप जो था वो मिलिटेंट था, उसने MQM को लियारी के अंदर दाखिल होने से रोक कर रखा। अगर MQM लियारी के अंदर आ जाती तो पीपल्स पार्टी को एक भी सीट नहीं मिलती, क्योंकि वो मिलिटेंसी के जोर पर सारा कुछ जो है कराची के अंदर स्विप कर देती तमाम सीटें। अब पीपल्स पार्टी की मजबूरी थी कि उसे काउंटर करने के लिए इन पर हाथ रखना था, और उस वक्त जो मिनिस्टर थे, होम मिनिस्टर ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा ने ऑन किया था कि हमारे बच्चे मान लिया। अब जब मिलिटेंसी ख़त्म हो गई कराची के अंदर, सफाया कर दिया रियासत ने, तो अब पीपल्स पार्टी की भी ज़रूरत नहीं है कि उनको ऑन करें। वो खुद कहते हैं कि चलिए इसका भी सफाया कर दें, क्योंकि उनका वोट बैंक बहुत अच्छा है लियारी के अंदर। अगर लियारी के अंदर फेयर इलेक्शन हो तो पीपल्स पार्टी आराम से तमाम सीटें जीत जाएगी। तो अब उनको ऑन करने की ज़रूरत नहीं है, और ये किसी के पास कोई प्रूफ नहीं है कि उज़ैर बलोच को फलां ऑपरेट करता था, उज़ैर बलोच को पीपल्स पार्टी वाले सहूलत फराहम करते थे। हालांकि देखा जाए अनऑफिशियली वो सहूलत फराहम कर देते सिर्फ इसलिए कि MQM को काउंटर करें और अपने हल्के जो है क्लियर करें, ये उनकी मजबूरी थी। ऑफिशियल JIT का जो मामला है, ऑफिशियल तो कोई दबाव नहीं आ सकता, ज़ाहिर है एक लाख की सियासी दबाव मीडिया के जरिए सारा कुछ हो रहा है पीपल्स पार्टी के ऊपर। तो फिर इतनी लंबी बात, बड़ी बात क्यों की जा रही है? जिस तरह आप खुद कह रहे हैं कि थाने बल्दिया फैक्ट्री की JIT के बारे में कोई नहीं बात कर रहा, तो फिर क्या ऐसी खास वजह है कि पीपल्स पार्टी इतना दबाव का शिकार है? पीपल्स पार्टी खुद दबाव डालना चाहती है गवर्नमेंट पे। अब आगे देखिएगा, 15 दिन या 20 दिन या महीने के बाद इनके दरमियान बहुत ज़्यादा रस्साकशी होगी, पीपल्स पार्टी के दरमियान और PTI के दरमियान। उसमें NLC अवार्ड आ रहा है और बहुत सारे इश्यूज़ आ रहे हैं, जिस पर एक दूसरे के ऊपर ये प्रेशर डालेंगे। कल जो मौलाना फजल रहमान की मुलाकात हुई है, वो सिर्फ ऐसे मुलाकात नहीं है कि आया ज़रदारी साहब की तबीयत पूछी और फिर चले गए। पॉलिटिकल डिस्कशन हुई है, और पॉलिटिकली जो नेक्स्ट स्ट्रेटजी है तीनों ने बनाई है, आगे चलकर ये काफ़ी मूव करेंगे। और जो JIT है ना, मैं तो उसके लिए यही कहता हूँ कि JIT सिर्फ इल्ज़ाम के सिवा कुछ भी नहीं है। इसमें से एक चीज़ जो है ना ट्रायल कोर्ट के अंदर प्रूव नहीं होगी, और उसके बाद JIT की जो हैसियत होगी एक कागज़ के टुकड़े जैसी होगी, और उसके बाद जब ये तमाम मामला हल हो जाएंगे, जो जिस तरह पॉलिटिकल क्राइसिस आगे चलकर आएगा, उसके बाद JIT का कोई जिक्र नहीं करेगा। और पीपल्स पार्टी अब ये इसलिए डिसोन कर रही है कि आप प्रूफ लाएँ, हमारे अगर उनके साथ ताल्लुकात हैं, प्रूफ किसके पास नहीं है। और ये हकीकत है कि ताल्लुकात थे। उन्होंने लियारी के अंदर इस ग्रुप को जो है उन्होंने सपोर्ट की, और सपोर्ट की वजह ये थी कि पीपल्स पार्टी अपना सीटें बचाना चाहती थी, उन्होंने बचा ली। 2013 की जो इलेक्शन थी उसमें पीपल्स पार्टी ने उन लोगों को टिकट दिया है जिसके लिए अमन कमेटी ने रिकमेंड किया था, 1.25 सीट के। पीपल्स पार्टी के पुराने लोग थे, जैसे रफीक इंजीनियर था और कुछ और भी थे, उनको सीटें नहीं थी, और वहाँ जितनी भी रिकमेंडेशन थी वो अमन कमेटी की थी। लेकिन अब किसी के पास कोई प्रूफ नहीं है, इसलिए पीपल्स पार्टी डिसोन कर रही है, हमारा जो ताल्लुक नहीं है। अगर उस वक्त ये तमाम जो रियासती इदारे हैं उनको सारा पता था, वो उस वक्त प्रूफ देते
चाहे ये सरपरस्ती कर रहे थे, लेकिन उस वक्त ये भी खामोश थे और सारा खेल अपने आंखों के नीचे देख रहे थे, आंखों के सामने देख रहे थे। तो मेरे ख्याल में पीपल्स पार्टी वालों की स्ट्रेटजी सही है बिल्कुल जी, हमारा कोई ताल्लुक नहीं इससे, क्योंकि अब उज़ैर बलोच की ज़रूरत नहीं है, इस तरह की मिलिटेंसी की, इस तरह के मिलिटेंट गिरोह की या इस तरह की गैंगवार की कोई ज़रूरत नहीं है। उनका अपना वोट बैंक है, वो ऐसे जीत जाएंगे अगर कोई रिग ना हो इलेक्शन के अंदर, ये चीज़ है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा शफी बलोच साहब, आप जब भी उज़ैर बलोच की अमन कमेटी नहीं बनी थी तब भी आप लियारी में थे, ये गैंगवार शुरू नहीं हुआ था तब भी लियारी में थे, उसके बाद इस लियारी पहले वाला और उसके बाद जब ये सारा ये कत्ल गारतगिरी पूरे शहर में शुरू हुई उस वक्त भी लियारी में थे, तो उसके बाद क्या सूरत हाल है और कौन कौन लोग ऐसे थे जो मिलने के लिए आते थे? क्योंकि आप रिपोर्टिंग भी करते थे, ज़ाहिर कोई मिनिस्टर मिलने के लिए या कोई तकरीब करेगा लियारी के अंदर तो आप बहैसियत सहाफ़ी मान जाएंगे, तो आप वहाँ के मकामी और सहाफ़ी की नज़र से क्या हालात देखते हैं, क्या क्या होता रहा लियारी के अंदर? देखिए, आमतौर पर मैं तो ये कहूँगा कि पीपल्स पार्टी का एक वोट बैंक था लियारी और मलिक में, और वहाँ पर पीपल्स पार्टी का जेन्युइन वोट बैंक था, वो पीपल्स पार्टी की रिवायती सीटें हुआ करती थी। लेकिन कुछ ऐसे माहौल बन गए, इवन लियारी में जो बदमनी की जो लहर पैदा हुई उसका नुकसान बराह रास्त पीपल्स पार्टी को पड़ा, और पीपल्स पार्टी की जो आला क़यादत थी वो इन हालात के फेवर में नहीं थी। क़यादत की ये पूरी कोशिश थी कि लियारी में अमन व अमान बहाल हो, क्योंकि ज़्यादा पीपल्स पार्टी का अपना वोट बैंक है और लोग उस तरह एक दूसरे एक मुसल्लत तसादुम और इस तरह की सूरत पैदा हुई थी 2003 से, तो उसका नुकसान पीपल्स पार्टी को उठाना पड़ा। चूँकि 2003 में जब ये मामला शुरू हुआ तो उस वक्त तो पीपल्स पार्टी की हुकूमत नहीं थी, मुल्क में कोई जमहूरी हुकूमत थी, इससे बड़ा नाम हुकूमत थी, तो पीपल्स पार्टी उस वक्त अपोजिशन में थी। लेकिन 2008 में जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनी तो उस वक्त फिर ज़ाहिर है इल्ज़ाम पीपल्स पार्टी पर लगे कि पीपल्स पार्टी अपने दौर हुकूमत में लियारी में अमन क्यों नहीं बहाल कर सकी। तो 2008 से फिर लोगों ने पीपल्स पार्टी पर फिर तनकीद करना शुरू की, चूँकि जब 2003 में जब ये मामला शुरू हुआ तो हमें सोर्सेज से पता चला था उस वक्त 2003 में जब खुद आसिफ अली जरदारी साहब जेल में थे, तो आसिफ अली जरदारी ने बाकायदा इस पर तशवीश का इजहार किया था कि पीपल्स पार्टी का एक मजबूत गढ़ लियारी में ये जो मामला चल रहा है इसको रोका जाए। तो उस वक्त बलोच इत्तेहाद तहरीक के जो चेयरमैन जो कायद थे अनवर भाईजान, जिन्हें 2005 में बाद में लियारी में ही इनका मर्डर किया गया, तो आसिफ अली जरदारी चूँकि जेल में थे, उन्होंने अनवर भाईजान के थ्रू बलूचिस्तान के सरकर्दा बलोच कौम परस्त रहनुमाओं से रब्ता किया और अनवर भाईजान को टास्क दिया कि इन दोनों, उस वक्त तो उज़ैर बलोच नहीं था, उस वक्त तो रहमान बलोच और रशीद पप्पू के गैंग्स आपस में आमने सामने थे, इन दोनों से इन्होंने रब्ता किया, एक इनको मैसेज कन्वे किया कि अब जो ये मुसल्लत तसादुम में जो गैंगवार इसे ख़त्म किया जाए। फरीक़ैन मान गए थे, दोनों ने बाकायदा सीज़ फायर भी किया था लियारी में, लेकिन उसके चंद रोज़ के बाद दोबारा से मामला शुरू हो गए, फिर इन दोनों को पीछे हटना पड़ा। आसिफ अली जरदारी जेल में थे और बाकी जो बलूचिस्तान के जो सरकर्दा जो कॉम्प्रेस रहनुमा थे उनको पीछे हटना पड़ा। तो उस वक्त अनवर भाईजान ने कहा था कि मतलब पीपल्स पार्टी की क़यादत खुद चाह रही है कि लियारी में ऐसी सूरत ना हो, जबकि इसके बाद हम 2008 के बाद की बात करते हैं। 2008 से लेकर 13 तक का जो लियारी का दौर था वो बड़ा खूनी दौर था। उस वक्त जब आसिफ अली जरदारी जब पार्टी को कमान कर रहे थे मोहतरमा शहीद के बाद, तो वो बिल्कुल इसके फेवर में नहीं थे कि लियारी में जो भी इस तरह के अनासिर है उनसे बात की जाए। आसिफ अली जरदारी खुद इन मामलात के ख़िलाफ़ थे, लेकिन पीपल्स पार्टी में खुद एक ख़ास एक मखसूस फैक्टर था जो कि ये चाह रहे थे कि चूँकि उस वक्त MQM उरूज पर थी और MQM को काउंटर करने के लिए तो उस वक्त इस तरह का एक फोर्स ज़रूरी है कि MQM को काउंटर कर सके, लेकिन पीपल्स पार्टी को इस तरह की मिलिटेंसी की ज़रूरत नहीं थी शुरू में भी। लेकिन ज़ाहिर 70s के बाद जो एक दौर शुरू हुआ उसमें फिर ज़ाहिर तमाम पार्टीज़ के अपने अपने विंग्स हुआ करते थे, टेंडर स्क्वाड हुआ करते थे तमाम पार्टीज़ का, तो उनमें से ज़्यादा पीपल्स पार्टी के पास भी पीपल्स पार्टी ने भी ये ट्रेंड शुरू किया कि मलिर से और लियारी से इस तरह के लड़कों पर मुश्तमिल कुछ ग्रुप्स बनाए थे। लेकिन मैं एक बार फिर बताता चलूँ कि पीपल्स पार्टी की आला क़यादत की ये पॉलिसी नहीं थी, कुछ फैक्टर्स थे। अब उसके बाद हम अमन कमेटी की अगर बात करें 2008 के बाद, तो अब चूँकि उस वक्त हुकूमत की अगर ये पॉलिसी थी मुशर्रफ दौर से लेकर उस ज़माने में कि इनके ऊपर हुकूमती सरपरस्ती के इल्ज़ामात भी दावे भी सामने आते रहे कि जी हमें CM हाउस से कहा जा रहा है कि जी फ़लाँ ग्रुप के ख़िलाफ़ कार्रवाई ना करें, या हमें 90 से कहा जा रहा है कि जी फ़लाँ ग्रुप के ख़िलाफ़ कार्रवाई ना करें। उस वक्त भी तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारे एग्जिस्ट करते थे, लेकिन उन्होंने एज सच कोई सीरियस कार्रवाई नहीं की।
سالوں تک لیاری میں خون ریزی چلتی رہی. تمام ادارے خاموش تماشائی بنے ہوئے تھے کیونکہ اس وقت حکومت کی یا ریاست کی پالیسی تھی کہ ان کو کچھ نہ کہا جائے. تو اسی بیتی گنگا میں پھر سب نے ہاتھ دھونا شروع کیے. پھر جو لیڈرز تھے انہوں نے انفرادی طور پر جا کے ان سے تعلقات بنائے. اس وقت ان سے ملاقات کرنے میں یہ پراؤڈ بڑے فخر محسوس کرتے تھے. ان کے ایونٹس میں ان کے پروگراموں میں جاتے تھے, باقاعدہ ان کے جلسے جلوسوں میں. کون کون جاتے تھے؟ آلموسٹ جن کی تصاویر اور ویڈیوز جو وائرل ہوئی ہے مین اسٹریم میڈیا میں, سوشل میڈیا میں, وہ سب ملاقات کرتے تھے. اب عزیر بلوچ کوئی ان نون بندہ تو تھا نہیں کہ وہ کسی کے پروگرام میں جا کے کسی کے ساتھ سیلفی کھنچواتے. یہ سارے گئے تھے عزیر بلوچ کے جلسوں میں, پروگراموں میں. اور اس وقت عزیر بلوچ کو تو ہر پولیٹیکل بندہ, یہاں تک کہ بچہ اس کو نیم بائی فیس جانتا تھا. اور سب فخر کے ساتھ جاتے تھے عزیر بلوچ کے پاس, تصویریں کھنچواتے تھے, گھروں میں جاتے تھے, دعوتیں ہوتی تھی. تو اگر کوئی کہے کہ یہ تصویر فیک ہے, جھوٹی ہے, تو جھوٹی ہے تو آپ اس کے گھر یا اس کے پروگرام میں کیا کرنے چاہتے تھے؟ عزیر بلوچ نے اپنی جی آئی ٹی میں یا 164 میں اعترافی بیان میں جو الزامات لگائے, اب انہوں نے جو ان سے کام لیے تھے وہ پروف کرنا قانون نافذ کرنے والے اداروں کا کام ہے کہ جو الزامات عزیر بلوچ باقی لیڈرز پر لگا رہے کہ آیا ان میں کتنی صداقت ہے. اب اس کو انویسٹیگیٹ کرنا وہ ملک کے جو تفتیشی ادارے ہیں ان کا کام ہے. اچھا, یہ اس کے قادر پٹیل کا, شاہجہاں بلوچ, نبیل قبول, ذوالفقار مرزا, ان کا کیا اس دوران رول رہا ہے؟ کیونکہ ذوالفقار مرزا تو وہ نہیں کر رہے, بلکہ انہوں نے کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دیا جب دوبارہ جی آئی ٹی ہے. قادر پٹیل بولنے کے ان کا کوئی واسطہ نہیں ہے, کام سے بات. اس پورے سینریو میں صرف 2 لیڈرز کو کریڈٹ دوں گا کہ جن کا ایک اوپن اسٹیٹمنٹ سامنے ہے, جنہوں نے اخلاقی جرات کا مظاہرہ کیا. سب سے پہلے میں ڈاکٹر ذوالفقار مرزا کو کہوں گا کہ جنہوں نے 2016 میں جب جی آئی ٹی جب یہ بنی تھی, پبلک ہوئی تھی, ذوالفقار مرزا نے اون کیا تھا کہ عزیر بلوچ ان کے چھوٹے بھائی کی طرح ہیں. تو ذوالفقار مرزا تو عزیر بلوچ کو اون بھی کرتے ہیں, اور یہ بھی کہا تھا کہ جی میری دعا ہے کہ عزیر بلوچ سچ بولے, یعنی کہ وہ عزیر بلوچ کو اون کرے کہ میں عزیر بلوچ سے ملا بھی ہوں, ملاقاتیں بھی ہوئی, وہ میرے ہیں, میں ان کے پاس آتا جاتا رہا. یہ ذوالفقار مرزا ایک اخلاقی جرات کا مظاہرہ کر رہے ہیں. دوسری طرف جب یہ معاملہ شروع ہوا تو بہت سے پیپلز پارٹی کے رہنما جو ہے وہ ملنے جاتے تھے یا ملاقاتیں ہوتی تھی, لیکن پیپلز پارٹی کے ایک بہت بڑا ایسا بھی طبقہ بھی ہے, خاص کر جو ورکر کلاس ہے, انہوں نے خود کو اے پی سی سے ہمیشہ دور رکھا, پیپلز امن کمیٹی سے خود کو ہمیشہ دور رکھا, کیونکہ وہ نظریاتی کارکن تھے, عہدیدار تھے. باقی دوسرا ہم دیکھتے ہیں ایک نبیل قبول کا اسٹینڈ اس وقت ہمارے سامنے آیا تھا کہ جو بالکل کل کے اے پی سی کے خلاف, پیپلز پارٹی میں رہتے ہوئے, ایم این اے ہوتے ہوئے وہ اے پی سی کے خلاف بولے. نبیل قبول بھی بعد میں لیاری نہیں جا سکے, انہوں نے امن کمیٹی کی وجہ سے پیپلز پارٹی کو چھوڑ کر ان کو ایم کیو جوائن کرنا پڑا. اب وہ دوبارہ پیپلز پارٹی میں آ گئے. وہ واحد پیپلز پارٹی میں ایک ایسے لیڈر تھے جو کھل کے بولتے تھے امن کمیٹی کے خلاف. اور اس کے علاوہ پیپلز پارٹی میں ایک بہت بڑا طبقہ تھا جو کہ امن کمیٹی کے وہ طبقہ فیور میں تھا, جن میں سے ڈاکٹر ذوالفقار مرزا پیش تھے, اور باقی بھی لیڈرز جو وہاں جاتے تھے. تصویریں بھی ہیں, وائرل بھی ہیں, تصویریں تو ظاہر جھوٹ نہیں بولتی. اگر کسی کو اس کی کریڈیبلٹی میں کوئی شک ہے وہ جا کے فورنسک میں ان کا ٹیسٹ بھی کرے کہ آئی تصویریں ویڈیوز جھوٹی ہیں یا سچی ہیں. باقی رہی بات الزامات کی, تو ان کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ آیا انہوں نے کتنے بنگلے عزیر بلوچ سے قبضے کرائے, کتنے شوگر ملز قبضے کرائے, یا کتنے جو الزامات سامنے آ رہے ان کی جا کے تحقیقات ہونا ضروری ہے. ورنہ یہ جے آئی ٹی محض ایک پولیٹیکل اسکورنگ کے علاوہ اس کی کوئی حیثیت نہیں. اب تو لوکل باڈیز کے الیکشن بھی آ رہے ہیں, تو ہو سکتا ہے بعد میں جے آئی ٹی کا وہاں پر بھی استعمال ہو, یا پی ٹی آئی پیپلز پارٹی ایک دوسرے کے خلاف جے آئی ٹی کا استعمال کرے. تو یہ پولیٹیکل اسکورنگ کے علاوہ اس کی کوئی حیثیت نظر نہیں آتی. اس میں 2 چیزیں ہیں شفیق جو ریکارڈ. ایک تو یہ چیز کہ رحمان ڈکیٹ تھے اس وقت 2018 کی جب الیکشن ہوئی تھی, اور اب تو باتیں یہ آ رہی کہ رحمان ڈکیٹ بھی جو ہے نا انفلوئنس کر رہا تھا ٹکٹس کے لیے پیپلز پارٹی 2008 کے الیکشن 2008 کے الیکشن. لیکن معاملہ طے ہو گیا, پیپلز پارٹی نے اپنے لوگوں کا ٹکٹ ایوارڈ کیا. بعد میں اسے رحمان ڈکیٹ جو ہے وہ پولیس انکاؤنٹر میں مارا گیا ہے. پولیس کس کیس میں گورنمنٹ کی ہے, اور سب گورنمنٹ پیپلز پارٹی کی ہے. وہ اسکرین شاٹ گیا, وہ زیور جا گیا. اور اس کے بعد آپ لوگوں کو یاد ہوگا جب لیاری کے اندر اس طرح کے معاملات ہوئے تھے, کافی فساد ہوئے, لوگ مارے گئے, اور اس میں ایم کیو بھی شامل ہو گئی تھی. ایم کیو کا بھی قریب سے حلقہ پڑتا ہے, فاروق ستار والا, وہ بھی تھے اس میں. تو آصف علی زرداری کی زیر صدر اجلاس ہوا تھا کراچی میں امن مان کے حوالے سے. اسی اجلاس میں فیصلہ کیا گیا تھا کہ پیپلز امن کمیٹی کو ہم بین کر دیں, اور بین کر دیا تھا. 2 چیزیں تھیں, ایک تو یہ پیپلز پارٹی کے ریکارڈ پر, دوسرا جو آخر میں عزیر بلوچ نے جو اپنی سیاسی ایکٹیویٹیز شروع کی تھی
وہ کی تھی ان رہنماؤں کے ساتھ جو اب JDA میں شامل ہیں، جو کہ اس پارٹی کی اپوزیشن ہے، جس میں ذوالفقار مرزا ہے، حیات لطیف علی جو ہے، اور دوسرے اس میں شامل ہیں. وہ اس کا ریکارڈ وہ تو جب ناراض ہوئے، جب وہ کہہ رہے ہیں عزیر بلوچ کا آپ نے انٹرویو دیکھا 2012 والا، تو اس میں وہ کہتے ہیں کہ جب ناراض ہوئے نا تو اس وقت انہوں نے پیپلز پارٹی چھوڑ کے وہ دوسرے گروپ میں پھر دوبارہ واپس آ گئے. ان کو ڈکٹیبلی تو سیٹ اپ جی سارا پریشر تھا. اور ذوالفقار مرزا نے ریکارڈ میں بات کی ہے کہ وہ ابھی تک اگر اس کے پرانے انٹرویو نکالیں گے تو اس میں ملیں گے. ذوالفقار مرزا سے کسی نے پوچھا کہ آپ کو یہ کون انسٹرکشن دیتا تھا کہ آپ عزیر پہ ہاتھ رکھیں ان سے ملیں؟ کہتے ہیں میں خود فیصلے کرتا تھا، کوئی اس میں شامل نہیں. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ قصوروار ذوالفقار مرزا ہی ہیں، باقی جتنے چاہے وہ قصوروار اس سارے کھیل کو قصوروار سمجھتا ہے اور ریاستی ادارے کراچی کے اندر جو کام کر رہے ہیں، جتنے بھی گروپس انہوں نے پاکٹ بنائے ہیں ملیٹنٹ، وہ اس کا ہاتھ ہے کسی اور کا نہیں. وہ صرف پولیٹیکل پارٹیز کو بلیک میل کرتے ہیں. تو یہ نہیں مطلب یہ آپ ایک چیز کہہ رہے ہیں بلیک میل کے لیے قائم علی شاہ CM وہ بلیک میلنگ کے لیے گئے، فریال تالپور وہاں بلیک میلنگ کے سیاسی لیے لوگ اپنی اسٹریٹجی جو بناتے ہیں نا اپنا ووٹ بینک انٹیکٹ رکھنے کے لیے، لیاری کے اندر جس طرح یہ ملیٹنٹ گروپ تھا، اگر پیپلز پارٹی کی اسٹریٹجی نہ بناتی تو سارے وہ اس تمام چیزیں وائپ ہو جاتی ہیں، ختم ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. کراچی میں خاص طور پر جس طرح پیپلز پارٹی کا جو ووٹ بینک رہا ہے وہ مضافاتی علاقوں میں رہا ہے، اس میں لیاری جو ہے وہ بہت اہم رہا ہے. جس طرح شوکت بھائی کی اور شفیع بلوچ صاحب کی آپ نے بات سنی، اس میں اب لوگوں کا یہ تاثر ہے کہ 3 GITs اور اس میں اگر پیپلز پارٹی کسی کو مد مقابل لانا بھی چاہتی تھی تو وہ MQM تھی. MQM کے بارے میں کوئی بات نہیں کر رہا، حالانکہ ثانیہ بلدیہ فیکٹری کی GIT پھر منظر عام پر آئی ہے آفیشیل طریقے سے، تو اس پر بھی بات بھی ہونی چاہیے اور ان کے خلاف کارروائی بھی ہونی چاہیے. اب لیاری میں ہو یا پورے کراچی میں امن امان کی صورتحال چونکہ پہلے سے بہتر ہے، لیکن سیاسی صورتحال بہت زیادہ خراب ہو چکی ہے. اس پر بھی نظر ثانی کی ضرورت ہے. پھر کسی اور موضوع کے ساتھ انہی دوستوں کے ساتھ بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.